बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ऑन न्यूज़ के साथ में हूं मुन्नज़रा। रुख करते हैं खबरों का। खबर शामिल करते हैं दीपालपुर मलिक मोहम्मद अरशद कमाल ऑन न्यूज़ की रिपोर्ट के मुताबिक बसीरपुर पुलिस की दबंग कार्रवाई। आईजी पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर के विजन के मुताबिक डीपीओ काड़ा मोहम्मद राशिद हदायत के अहकामात की रोशनी में डीएसपी सर्कल बसीरपुर सईद अनवर की ज़ेर निगरानी क्राइम फाइटर एसएचओ बसीरपुर फरख हुसैन गाजी नूर समद बट्टू एएसआई मां बसीरपुर पुलिस ने मंशियात फरोशों के खिलाफ दबंग कार्रवाई करते हुए नई नस्ल के कातिल मंशियात फरोश मुल्ज़म मोहम्मद जावेद अली रज़ा वालिद मोहम्मद परवेज़ कौम कलंदर सुधार के पर रेड करके 21 किलो भंग बरामद करके मुकदमा दर्ज करके मुल्ज़िम को पाबंदी सलासल करवा दिया। इस्लामाबाद थाना साला के एसएचओ आमर हयात ने दबंग कार्रवाई करते हुए तहरीक कत्ल में इश्तहारी मुल्ज़िम को बमा भारी मिकदार में असला समेत गिरफ्तार कर लिया। मज़ीद जानते हैं अपने एंकर पर्सन मलिक एहतशाम फरूक की इस रिपोर्ट में। इस्लामाबाद थाना सियाला की एसएचओ आमिर हयात ने दबंग कार्रवाई करते हुए तेरे कत्ल में इश्तिहारी मुल्जिम को बमा भारी मिकदार में असला समेत गिरफ्तार कर लिया। मुल्जिम जेलम के थाना चौटाला की हदूद में 3 शहरियों को कत्ल और जान से मारने की धमकियों समेत मुकदमात में रिपोश था। इश्तिहारी मुल्जिम पर जेलम में मुकदमा नंबर 93 मोरखा 13/3/23 बजुर्म 302, 324, 109, 427 तेबे और बजुर्म 34, 341, 506 ज़िम्मन 2 तेबे थाना चौटाला में दर्ज है। इसके अलावा भी मुल्जिम पर जान से मारने की धमकियां देने और मुख्तलिफ दफात के तहत मुकदमात दर्ज हैं। मुल्जिम के कब्जे से फौजी वर्दी और भारी अक्सरियत में गैर कानूनी असला 400 गोलियां और दीगर असला भी बरामद हुआ। कैमरामैन आबिद डार के साथ मलिक एहतशाम फारूक, एंकर पर्सन इस्लामाबाद। कामरान सुलहरी की रिपोर्ट के मुताबिक मरारा रोड पर डैम्पर माफिया का राज दिन दिहाड़े अमतरफ जारी। डीपीओ सियालकोट के अहकामात खवा में उड़ा दिए। ट्रैफिक वार्डन भी ड्यूटी से मुसलसल गायब। तफसील के मुताबिक डीपीओ सियालकोट ने हेड मरारा रोड पर दिन के वक्त डैम्परों की आमदरफ्त पर पाबंदी लगा रखी थी, मगर डैम्पर माफिया ने डीपीओ सियालकोट के अहकामात खवा में उड़ा दिए हैं और दिन के वक्त आमदरफ्त मुसलसल जारी है। वीडियो में देखा जा सकता है कि दिन 4 बजे ही तेज रफ्तारी से डैम्पर चल रहे हैं और ट्रैफिक वार्डन भी चौक कोटली लोहारा से मुसलसल गायब है, जिसकी वजह से दोबारा ट्रैफिक जाम और इंक्रोचमेंट जारी है। वाज़ेह रहे बर्क रफ्तार डैम्पर अब तक सैकड़ों जाने ले चुका है। अहले इलाका ने वज़ीर-ए-आला से नोटिस लेने की अपील की है। खबर शामिल करते हैं बहावलपुर से। हमारे नुमाइंदे सुहेल चौधरी की रिपोर्ट के मुताबिक बहावलपुर नौजवानों की तरफ से फ़लस्तीन से जारी यकजहती के लिए बहावलपुर 1 यूनिट चौक से लेकर फरीद गेट तक बड़ी तादाद में रैली निकाली गई, जिसकी क़यादत मलिक जुनैद उर्फ जोनी बाई कर रहे थे। नौजवानों ने हाथों में फ़लस्तीन के झंडे उठा रखे थे और फ़लस्तीन के हक में और इसराइल के खिलाफ मुर्दाबाद के नारे भी लगाए। मजीद इस रैली से खिताब करते हुए मलिक जुनैद ने हुकूमत से मुतालबा किया कि वह इसराइल के खिलाफ ऐलान जंग करे। हम मुसलमानों पर जहाद फ़र्ज हो चुका है, आज फ़लस्तीनियों को कत्ल किया जा रहा है, ये ना हो कल हमारी बारी हो, हमें जहाद पर निकलना होगा। हुकूमत लाहे अमल बनाए, पूरी कौम फ़लस्तीन के साथ खड़ी है और फ़लस्तीन के हकूक़ की आवाज़ बुलंद करते रहेंगे। खबर शामिल करते हैं बहावलपुर से। हमारे नुमाइंदे सुहेल चौधरी की रिपोर्ट के मुताबिक कमिश्नर बहावलपुर डिवीजनल मसरत जबी ने रेडियो पाकिस्तान बहावलपुर में मियावकी जंगल का इफ्तिताह किया। कमिश्नर बहावलपुर डिवीजन मसरत जबी ने रेडियो पाकिस्तान बहावलपुर के अहाता में 1 एकड़ रकबा पर मुश्तमिल मियावकी जंगल का इफ्तिताह किया। इस मौका पर उन्होंने पौधा भी लगाया। रेडियो पाकिस्तान बहावलपुर में ये मियावकी जंगल पार्क्स एंड हॉर्टिकल्चर अथॉरिटी के तावन और इश्तराक से लगाया जा रहा है, जिसमें 10,000 से ज़ायद फलदार और सायादार पौधे लगाए गए हैं। कमिश्नर बहावलपुर मसरत जबी के हमरा वाइस चांसलर वुमेन यूनिवर्सिटी बहावलपुर प्रोफेसर डॉक्टर शाजिया अंजुम, डायरेक्टर जनरल PHA रुबीना इकबाल अब्बासी, एडिशनल कमिश्नर राबता, डिप्टी डायरेक्टर हॉर्टिकल्चर, प्रिंसिपल गवर्नमेंट कॉलेज ऑफ टेक्नोलॉजी फॉर वुमेन कॉलेज रेडियो पाकिस्तान के अफसरान, वुमेन यूनिवर्सिटी और गवर्नमेंट कॉलेज ऑफ टेक्नोलॉजी फॉर वुमेन बहावलपुर की तालिबात ने शजरकारी मुहिम में हिस्सा लिया। कमिश्नर बहावलपुर डिवीजन ने कहा कि माहौल को सरसब्ज शादाब बनाने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा पौधे लगाए जाएँ, क्योंकि पौधे हमें ऑक्सीजन फराहम करते हैं। उन्होंने कहा कि पौधे लगाने के साथ साथ पौधों की देखभाल और आबियारी पर भी खुसूसी तवज्जो दी जाए।
ओमान दुखी इंसान के लिए दिन रात काम कर रहे हैं। मरकजी चेयरमैन मखसूम बीबी फाउंडेशन मोहम्मद महबूब राजपूत गुज़िश्ता रोज़ एक बयान में बताया कि मखसूम बीबी फाउंडेशन मुल्क भर में दुखी इंसानियत के लिए सरगर्दा है। मरकजी चेयरमैन मखसूम बीबी फाउंडेशन मोहम्मद महबूब राजपूत ने बताया कि नई नस्ल की तालीमी सरगर्मियों में खाइल रुकावटें दूर करना अव्वलीन तरजीह है। बच्चों को किताबें, स्कूल बैग, स्कूल यूनिफॉर्म और जूते फराहम कर रहे हैं। जल्द बच्चों को ठंडा पानी रखने वाली बोतलें सप्लाई करेंगे। मरकजी चेयरमैन मखसूम बीबी फाउंडेशन मोहम्मद महबूब राजपूत ने कहा कि रब की रज़ा और दुखी इंसानियत की फलाह ही ज़िंदगी का मकसद है। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए बुलेटिन में खबर शामिल करते हमारे नुमाइंदे अली रजा सोमरो की रिपोर्ट के मुताबिक डहर की कौमी शाहराहों पर वकला बरादरी सियासी समाजी शख्सियात की जानब से एहतजाजी धरने के बाद पेट्रोल की तरसीलात बंद होने से डहर की मीरपुर मथैला और गिरदनवाह के इलाकों में पेट्रोल पंप बंद। कई पेट्रोल पंपों पर ब्लैक और मनमानी रेट पर पेट्रोल फरोख्त किया जाने लगा है। पेट्रोल न मिलने की वजह से वालिदैन, स्कूल के बच्चे, नौकरी पेशा अफराद सख्त परेशान। अगर पेट्रोल की तरसीलात शुरू न की गई तो जिंदगी मफलूज बनकर रह जाएगी। शहरियों ने हुकूमत वक्त से मुतालबा किया है कि मुजाहिरीन से जल्द मुज़ाकरात करके मसला हल किया जाए। शहरी खबर शामिल करते हैं तोंसा शरीफ से हमारे ब्यूरो चीफ मोहम्मद इमरान की रिपोर्ट के मुताबिक गवर्नमेंट पंजाब के अहकामात की रोशनी में बगैर मंजूरी गैर कानूनी तौर पर बनाए गए तमाम सर्विस स्टेशन को आज असिस्टेंट कमिश्नर तोंसा शरीफ फरह जावेद ने फौरी तौर पर सील करने के हुक्म सादर फरमाया। हस्बुल हुक्म असिस्टेंट कमिश्नर इंचार्ज रेगुलेशन म्यूनसिपल कमेटी तोंसा शरीफ काजी मोहम्मद नईमुल्ला ने इन्फोर्समेंट इंस्पेक्टर मामा शफीकुर रहमान मियाना, मजहर अब्बास लाशारी, मोहम्मद हनीफ साजिद और बिल्डिंग इंस्पेक्टर मोहम्मद इब्राहिम शाह म्यूनसिपल कमेटी तोंसा की सरबराही में बाखमरा अमला इन्फोर्समेंट टीम तश्कील दी और फौरी तौर पर तमाम गैर कानूनी तौर पर अंदर हदूद म्यूनसिपल कमेटी तोंसा शरीफ सर्विस स्टेशन को फौरी तौर पर सील कर दिया गया और मार्कान सर्विस स्टेशन को सख्ती से तंबीह की गई कि अगर किसी ने नया सर्विस स्टेशन बगैर मंजूरी के बनाया या चालू किया तो इसके खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। और इस वक्त जो गैर कानूनी सर्विस स्टेशन वाटर रिसाइकलिंग सिस्टम के बगैर काम कर रहे हैं और साथ ही सर्विस स्टेशन पर गाड़ियों की ऑयल वॉशिंग पर भी मुकम्मल पाबंदी आयद कर दी गई है। जो सर्विस स्टेशन मालकान दर्ज बाला हदायत पूरे ना उतरे तो इनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई करते हुए इनको मुस्तकिल सील कर दिया जाएगा। लिहाजा तमाम सर्विस स्टेशन मालकान को सख्ती से तंबीह की जाती है कि वो फौरी तौर पर सर्विस स्टेशन की हस्बे ज़ाब्ता मंजूरी करवाएं। वाज़ेह रहे कि इससे कबल भी आपको प्लानिंग ब्रांच म्यूनसिपल कमेटी तोंसा शरीफ की तरफ से मुतअद्दिद बार नोटिस जारी किए जा चुके हैं। मज़ीद ताहीर की सूरत में कोई अज़र काबिल कबूल ना होगा और इदारा MC तोंसा आप के खिलाफ हर किस्म की कानूनी चाराजोई का हक महफूज रखता है। अब रुख करते हैं शेखपुरा का हमारे नुमाइंदे ऑन न्यूज़ शेख अली रजा की इस रिपोर्ट में। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ, चीफ सेक्रेटरी पंजाब और कमिश्नर लाहौर की खसूसी हदायत पर डिप्टी कमिश्नर शेखपुरा शाहिद इमरान मार्ट ने मुस्लिम लीग नून के रहनुमा शहबाज अहमद शीना के हमरा गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज बाई खवातीन बिक्की में मुख्तलिफ खेलों में शानदार परफॉर्मेंस का मुजाहरा करने वाले तालिबात में इनामात तकसीम किए। इस मौका पर डिप्टी डायरेक्टर कॉलेज शेखपुरा प्रोफेसर उस्मा दरीस और दीगर ज़िले अफसरान कॉलेज के प्रिंसिपल प्रोफेसर नुमाना मोहम्मद यार समेत दीगर उस्ताज़ा कराम और मीडिया नुमाइंदगान भी मौजूद थे। डिप्टी कमिश्नर शाहिद इमरान मार्ट ने इस मौका पर गुफ्तगू करते हुए कहा कि बिक्की कॉलेज के खिलाड़ियों ने गोल्ड मेडल, सिल्वर मेडल और ब्रॉन्ज मेडल हासिल करके पंजाब भर में बिक्की शेखपुरा का नाम रोशन किया। इनकी हौसला अफजाई के लिए इनको सर्टिफिकेट दिए जिससे तलबा का मोराल बुलंद होगा और ये आगे मजीद नेशनल लेवल पर भी इसी तरह फतूहात हासिल करके मुल्क और कौम का नाम रोशन करेंगे। डिप्टी कमिश्नर शाहिद इमरान मार्ट ने इस मौका पर मजीद गुफ्तगू करते हुए कहा कि तलबा तालिबात मजीद मेहनत और लगन से आगे बढ़ने की कोशिश करें ताकि इनके आगे भी खायर रुकावटें ना ठहर सकें और ये बखूबी इसको भी अबूर करते हुए नेशनल लेवल तक जाएं और मुल्क की तरक्की और एक पायदार अमन पसंद शहरी होने का सबूत देते हुए मुल्क और कौम का नाम रोशन करें। अब रुख करते हैं शेखपुरा का हमारे नुमाइंदे ऑन न्यूज़ शेख अली रजा की इस रिपोर्ट में। 11 kV तार टूटने की वजह से गंदम की खेत को आग लग गई। रेस्क्यू वाक़या शरपुर रोड 6 चक में पेश आया। रेस्क्यू कॉलर के मुताबिक 11 kV की तार टूटने की वजह से गंदम खेत को आग लग गई। कॉल मसूल होते ही रेस्क्यू 1112 की इमदादी टीमों का फौरी रिस्पॉन्स। आग लगने की वजह से 7 एकड़ गंदम जल गई। रेस्क्यू 1112 की इमदादी टीमों ने फौरन आग पर काबू पा लिया। रेस्क्यू 1112 की इमदादी टीमों की कावश से 40 एकड़ गंदम बचा ली गई।
کراچی سے اون نیوز کے رپورٹر عمران علی شر کی رپورٹ کے مطابق گلشن حدید میں ڈکیٹی کے دوران مذمت پر شہری خان عالم کی افسوسناک ہلاکت پر ایس ایس پی منیر کا اہل خانہ سے ملاقات پر اظہار تعزیت اور اس غمگین موقع پر ان کے ساتھ گہری ہمدردی کا اظہار کیا۔ ایس ایس پی کاشف عباسی نے کہا کہ ہم خان عالم کے اہل خانہ کے دکھ میں شریک ہیں اور ہم تمام وسائل کو بروئے کار لا کر قاتلوں کو جلد از جلد گرفتار کریں گے۔ پولیس کے پاس اہم معلومات موجود ہیں اور ہم ملزمان کی گرفتاری کے لیے بھرپور محنت کر رہے ہیں۔ اس کیس کو حل کرنے کے لیے تمام ضروری اقدامات کیے گئے ہیں۔ پولیس کی اضافی ٹیمیں تشکیل دی جا چکی ہیں اور ملوث ملزمان کو جلد گرفتار کر لیا جائے گا۔ پولیس اسٹریٹ کرائم کے واقعات میں ملوث ملزمان کے خلاف سخت کارروائیاں کر رہی ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں حافظ آباد سے۔ ہمارے اون نیوز کے ڈسٹرکٹ کی رپورٹر چمن عباس کی رپورٹ کے مطابق ڈی پی او حافظ آباد کی ہدایت پر عارف شہید پولیس لائنز میں تھیلیسیمیا، ہیموفیلیا اور کینسر میں مبتلا بچوں کے لیے بلڈ ڈونیشن کیمپ کا انعقاد۔ حافظ آباد ڈی پی او حافظ آباد آتف نذیر کی ہدایت پر عارف شہید پولیس لائنز میں ایک فلاحی بلڈ ڈونیشن کیمپ کا انعقاد کیا گیا، جس کا مقصد تھیلیسیمیا، ہیموفیلیا اور کینسر جیسے موذی امراض میں مبتلا معصوم بچوں کو خون کی فراہمی کو یقینی بنانا تھا۔ یہ کیمپ انسانی ہمدردی اور معاشرتی خدمت کی ایک شاندار مثال تھا، جس میں حافظ آباد پولیس کے افسران جوانوں نے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔ ڈی پی او حافظ آباد آتف نذیر نے خود بھی خون کا عطیہ دے کر ایک عملی مثال قائم کی، جس سے دیگر اہلکاروں کا حوصلہ بھی بلند ہوا۔ اس فلاحی اقدام میں ٹریفک پولیس اور پنجاب پولیس حافظ آباد کے اہلکاروں نے بھی بھرپور شرکت کی اور اس نیک مقصد کے لیے اپنا کردار ادا کیا۔ بلڈ کیمپ کا مقصد صرف خون کا عطیہ دینا نہیں تھا، بلکہ معاشرے میں انسانی دوست احساس اور تعاون کا پیغام عام کرنا بھی تھا۔ ایسے اقدامات اس بات کی روشن دلیل ہے کہ اگر ہم سب مل کر اپنا چھوٹا سا حصہ بھی ڈالیں تو کئی معصوم زندگیاں بچائی جا سکتی ہیں۔ یہ کیمپ ان والدین کے لیے بھی امید کی ایک کرن ثابت ہوا جن کے بچے ان جان لیوا بیماری سے لڑ رہے ہیں۔ ڈی پی او آتف نذیر نے اس موقع پر کہا کہ پولیس صرف قانون کی پاسداری تک محدود نہیں، بلکہ عوامی خدمت اور معاشرتی فلاح بھی ہماری اولین ترجیحات میں شامل ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں فاروق آباد سے، جہاں پر سب انسپیکٹر واجد عباس کو پی آر او ٹو ڈی پی او سے تھانہ سٹی فاروق آباد میں بطور ایس ایچ او تعینات کر دیا گیا ہے۔ یاد رہے کہ واجد عباس اس سے پہلے بھی پہلی دفعہ بطور ایس ایچ او تھانہ سٹی فاروق آباد میں ہی تعینات کیے گئے تھے۔ واجد عباس اپنی پہلی تعیناتی میں فاروق آباد کی تاریخ میں پہلے ایس ایچ او تھے جنہوں نے متعدد مقدمات میں پرانی دشمنیاں ختم کروا گئی، خاندانوں کو آپس میں ملایا تھا اور شہر سے منشیات جیسی لعنت کا خاتمہ کیا تھا، جس کے بعد شہر بھر سے مختلف سیاسی، سماجی اور مذہبی تنظیموں کے نمائندوں نے واجد عباس کی تھانہ سٹی فاروق آباد میں دوبارہ تعیناتی پر اعتماد کا اظہار کرتے ہوئے فاروق آباد کے شہریوں کے لیے خوش آئند قرار دیا ہے اور امید ظاہر کی ہے کہ واجد عباس خاندانوں کو آپس میں ملوانے کی روایت کو برقرار رکھتے ہوئے عوامی خدمت کے جذبے سے جرائم کے خاتمے کے ساتھ اسٹریٹ کرائم کی روک تھام کے لیے اہم کردار ادا کریں گے۔ رانا شہزاد کیسر، بیورو چیف، لاہور۔ اب رخ کرتے ہیں شہر قائد کا، جہاں ہمارے نمائندے راؤ عرفان راجہ کی رپورٹ کے مطابق سربراہ پاکستان سنی تحریک محمد شاداب رضا نقشبندی نے کہا ہے کہ بھارتی حکومت کی سازش ایک بار پھر بے نقاب ہو گئی۔ مقبوضہ کشمیر کے سیاحتی مقام پہلگام میں 28 سیاح کا قتل بھارتی دہشت گردی ہے۔ مقبوضہ کشمیر کو بھارتی فوج کی چھاؤنی بنایا ہوا ہے اور مسلسل انسانی حقوق کو پامال کیا جا رہا ہے۔ بھارت نے سوشل میڈیا پر کروڑوں روپے خرچ کر کے منفی پروپیگنڈا کرنے کی سازش کی، جس میں وہ بری طرح ناکام ہو گئے۔ مودی حکومت مقبوضہ کشمیر میں مسلم نسل کشی اور ظلم و جبر اور مسلسل انسانی حقوق کی پامالی کر رہی ہے۔ 5 اگست 2019 مقبوضہ کشمیر کی حیثیت تبدیل کر کے مسلم نسل کشی اور ان سے جینے کا حق چھینا جا رہا ہے۔ فالس فلیگ آپریشن کو مسترد کرتے ہیں اور اس واقعے کی تحقیقات کے لیے عالمی کمیٹی تشکیل دی جائے۔ انہوں نے کہا کہ مقبوضہ کشمیر بھارتی چھاؤنی بنا ہوا ہے، جگہ جگہ فوجی چوکیاں اور فوجی دستے موجود ہیں۔ ان سیاحوں کے قتل میں بھارتی خفیہ ایجنسی کا ہاتھ ملوث ہے۔ بیورو چیف حضرت تاج قریشی کی رپورٹ کے مطابق مادر عملی کا قرض اتارنے کے بے لوث جذبے کے عملی مثال کا عملی مظاہرہ ڈویژن بھارت میں ایلومنائی طلبہ کی جانب سے اپنے مادر علمی کے لیے عطیہ جات دیے گئے۔ سرکاری سکولز کے فارغ التحصیل ایلومنائی طلبہ کے اعزاز میں تقریب پذیر آئی ٹی ہاؤس میں منعقد ہوئی، جس کی صدارت کمشنر عامر کریم خان نے کی۔ کمشنر عامر کریم خان نے کہا کہ اسکول ایلومنائی طلبہ کی مدد سے سرکاری تعلیمی اداروں میں بہتری لانا مشن ہے۔ نجی سیکٹر کی شمولیت سے ہی مثالی معاشرے کی بنیاد ڈالی جا
سکتی ہے۔ ایلومنائی طلباء نے عطیہ جات سے اپنے مادر علمی سے محبت کا ثبوت دیا۔ ڈویژن بھر میں 13 کروڑ سے زائد کی اسکیمیں اسکول میں مکمل ہو چکی ہیں۔ ڈپٹی کمشنر محمد علی بخاری ضلع انتظامیہ نے ایلومنائی طلباء کے مادر علمی سے رابطے کا موقع فراہم کیا۔ مادر علمی رابطہ ایوارڈ ماہر حضرات کے جذبے کو سراہنے کی ایک کاوش ہے۔ سرکاری تعلیمی اداروں کو نجی سیکٹر اور ایلومنائی طلباء کی مدد سے مزید بہتر کریں گے۔ تقریب میں ادبی سیاسی شخصیات سمیت سول سوسائٹی نے مادر علمی رابطہ مہم کو خراج تحسین پیش کیا۔ ڈپٹی کمشنر محمد علی بخاری سیاسی قیادت اور اسکول ایلومنائی طلباء کی شرکت کی۔ کمشنر عامر کریم خان اور ڈپٹی کمشنر محمد علی بخاری نے مہیر حضرات میں تعریفی سرٹیفکیٹ شیلڈ تقسیم کی۔ بیورو چیف حضرت تاج قریشی کی رپورٹ کے مطابق ڈائریکٹر جنرل ایم ڈی اے رانا سلیم احمد خان کا چنگی نمبر 9 اور بوسن روڈ پر پروٹیکٹڈ یو ٹرن بنانے کے کام کا جائزہ لینے کے لیے وزٹ کے دوران ڈائریکٹر جنرل انجینئرنگ رانا وسیم، ڈائریکٹر ٹریفک انجینئرنگ اینڈ ٹرانسپورٹ پلاننگ ایم ڈی اے سمیت دیگر افسران ان کے ہمراہ تھے۔ ڈائریکٹر جنرل ایم ڈی اے نے بوسن روڈ پر پروٹیکٹڈ یو ٹرن بنانے کے کام کا جائزہ لیا اور اس موقع پر احکامات جاری کیے۔ اس موقع پر ڈائریکٹر جنرل ایم ڈی اے نے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ بوسن روڈ پر ٹریفک کے مسائل کے حل کے لیے ضلع انتظامیہ اور ٹریفک پولیس کی مشاورت سے ایم ڈی اے انتظامیہ ایک جامع پلان پر عمل کر رہی ہے۔ بوسن روڈ پر ٹریفک بلاک ہونے جیسے مسائل کے حل کے لیے پروٹیکٹڈ یو ٹرن بنائے جا رہے ہیں تاکہ کسی گاڑی کے یو ٹرن لینے سے ٹریفک کا بہاؤ متاثر نہ ہو۔ پروٹیکٹڈ یو ٹرن سے حادثات میں بھی واضح طور پر کمی آئے گی۔ انہوں نے ڈائریکٹر جنرل کو ہدایت کی کہ 2 دن کے اندر یو ٹرن کا کام مکمل کریں۔ حفاظتی انتظامات کے لیے یو ٹرن سے قبل آگاہی سائن بورڈ لگائے جائیں۔ یو ٹرن کی سائڈ پر ریفلیکٹڈ لائٹ اور بورڈ لگائے جائیں۔ حادثات سے بچاؤ کے لیے غلط طرف سے آنے والی ٹریفک کو روکنے کے لیے پلاننگ کی جائے اور آگاہی مہم چلائی جائے۔ مخالف کی طرف سے آنے والے ٹریفک کو روکنے کے لیے سائن بورڈ لگائے جائیں۔ آئندہ 2 روز میں پروٹیکٹڈ یو ٹرن پر کٹ آئز اور پینٹ کا کام مکمل کیا جائے۔ ڈائریکٹر جنرل ایم ڈی اے رانا سلیم احمد خان نے چنگی نمبر 9 پر جاری ترقیاتی کاموں کا بھی جائزہ لیا۔ خبر شامل کرتے ہیں مورو سے ہمارے نمائندے اللہ رکھیو کی رپورٹ کے مطابق مورو کے نواحی گاؤں اپر شاہ کی سید برادری کا اپنی ہی برادری کے باثر افراد کے خلاف احتجاجی مظاہرہ کیا۔ مظاہرے میں سید خاجن شاہ، سید ممتاز علی شاہ، ایاز پہور، سلیم مری، سید قربان شاہ اور دیگر احتجاج کرتے ہوئے کہا کہ کئی سالوں سے ہماری ہی برادری کے باثر افراد سید انور شاہ، سچل شاہ، نزاکت شاہ، فقیر شاہ ہمیں بلا وجہ تنگ کر رہے ہیں۔ کبھی ایس ڈی ایم اور کبھی ڈی سی کو جھوٹی درخواستیں دے کر ہمیں پریشان کرتے ہیں۔ اس وقت ہم اپنے گاؤں کے پرائمری اسکول اور گھروں کے سیوریج کے پانی کو گاؤں کے باہر سرکاری واٹر سپلائی میں ڈالنے کے لیے اپنے خرچ پر ایک نہر بنا رہے ہیں۔ باثر انور شاہ اور دیگر نئے بھرتی ہونے والے پولیس سے ہمارے خلاف جعلی این سی حاصل کر کے ہمیں ہراساں کر رہے ہیں۔ ہم وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ، ڈی سی نوشہر افروز، ایس پی نوشہر افروز، سانگڑ ملک اور دیگر اعلیٰ افسران سے اپیل کرتے ہیں کہ ہمارے گھروں میں آئیں، پانی کے تالاب دیکھیں اور ہمارے ساتھ انصاف کریں۔ بصورت دیگر ہم احتجاج کا دائرہ وسیع کریں گے۔ اب رخ کرتے ہیں پاک پتن کا۔ پاک پتن میں بجلی چوروں کے خلاف بڑا ایکشن۔ وفاقی وزیر توانائی سردار اویس احمد لغاری کی ہدایت پر تمام ڈسکوز میں بجلی چوروں کی روک تھام کے لیے ہر ٹرانسفارمر پر چیک میٹر لگائے جا رہے ہیں۔ پاک پتن ایکسین وابٹہ سید وزیر علی شاہ سے ہمارے نمائندے افتخار احمد فریدی کی ایکسین وابٹہ سید وزیر علی شاہ سے بات چیت ہوئی۔ اس وقت لائن پر ہمارے ساتھ افتخار احمد فریدی موجود ہیں۔ جی افتخار، بتائیے گا۔ آج بالکل پاک پتن میں ایکشن وابٹہ سید وزیر علی شاہ، بجلی چوروں اور نادہندگان کے خلاف بہت بڑا ایکشن۔ وفاقی وزیر توانائی سردار اویس احمد لغاری کی ہدایت پر تمام ڈسکوز مین میں بجلی چوری کی روک تھام کے لیے ہر ٹرانسفارمر پر چیک میٹر لگائے جا رہے ہیں۔ پاک پتن چیف ایگزیکٹو آفیسر میپکو انجینئر محمد ظاہر گل کی ہدایت پر بجلی چوری کی روک تھام کے لیے ایکشن وابٹہ سید وزیر علی شاہ کی سربراہی میں ایس ڈی اوز کی زیر نگرانی شہر سمیت مختلف دیہاتی علاقوں میں ہر ٹرانسفارمر پر چیک میٹر لگائے جا رہے ہیں۔ ثنا، میں آپ کو ساتھ ساتھ یہ بھی بتاتا چلا جاؤں کہ جب میں نے سید وزیر علی شاہ کا انٹرویو کیا تو ان کا کہنا تھا پاک پتن اگر کوئی بجلی چوری کرتا ہے تو اس کی ذمہ داری اس پورے ٹرانسفارمر والوں پر پڑے گی جو اس ٹرانسفارمر میں سے بجلی استعمال کر رہے ہیں۔ ٹرانسفارمر کے میٹر اور گھریلو میٹر پر ریڈنگ کا فرق آیا تو پورے ٹرانسفارمر سے بجلی کی سپلائی معطل کر دی جائے گی، اس لیے اپنے آس پاس بجلی چوری کرنے والوں پر کڑی نظر رکھیں۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ افتخار احمد فریدی، آن نیوز، پاک پتن۔
खबर शामिल करते हैं मालाकंड से। हमारे ब्यूरो चीफ जावेद खान के मुताबिक कौमी इस्लाही जरगा कौंसल मालाकंड डिवीजन के अहदेदारान का सहाकोट मोहम्मद शाह काका जी को मालाकंड का सीनियर वाइस चेयरमैन मुकर्रर किया गया। आज बाकायदा कौमी इस्लाही जरगा कौंसल के मशरान का एक वफ्द सहाकोट के नवाही गांव पलोटल में तकरीब खलफबरदारी का अहतमाम किया गया और मुकर्रीन ने मालाकंड डिवीजन में जारी लोगों को दरपेश मसाइल पर रोशनी डाली और कौमी इस्लाही जरगा कौंसल की हिफाजत पर रोशनी डाली। मुकर्रीन के वफ्द में शामिल जरगा मेंबरान में वकला, उलमा और सियासी शख्सियात शामिल थे। कौमी इस्लाही जरगा कौंसल के वफ्द ने बाकायदा तौर पर नौ मुंतखब वाइस चेयरमैन समेत मेंबरान काबीना से खल्फ लिया और इलाके में मजलूम और गरीब तबके की खिदमत और इलाके में अमन अमान कायम करने और जरगा के जरिए लोगों में सुलह करवाने पर जोर दिया। इस मौका पर सहाकोट पलोटल मोहम्मद शाह काका जी के डेरे पर एक पुरवकार तकरीब मुनक्कद हुई जिसमें इलाके के मोअज़्ज़िज़ीन और मोहम्मद शाह काका जी के खानदान के तमाम अफराद ने शिरकत की। कौमी इस्लाही जरगा कौंसल के मरकजी अरकान ने मुंतखब काबीना से खलफ लिया और लोगों में इस्लाही कामों की तलकीन की, जिस पर नौ मुंतखब वाइस चेयरमैन ने वफ्द का शुक्रिया अदा किया और भरपूर साथ देने का ऐलान किया। न्यूज़ स्टूडियो से फिलवक्त के लिए इतना ही। मज़ीद न्यूज़ और अपडेट के लिए देखते रहिए ऑन न्यूज़।